इसने 14 माह बाद नॉर्मल बच्चे को जन्म दिया। अरसुला ने आधा सफर झूले में लेटे लेटे गुजारा, जिसे 2 आदमी कांधे पर उठाए चलते थे, क्योंकि वरम की वजह से इसकी टांगें बेकार थीं। इनमें बुलबुलों की सी नीली रगें उभर आईं। इसके पेट और वीरान आंखें देखकर तरस आता था। वालिदैन की निस्बत बच्चों के लिए ये सफर बेहतर था। सफर का लुत्फ उठाते 2 साल के तवील सफर के बाद एक सुबह उन्होंने पहली बार पहाड़ी सिलसिला की पूर्वी इतराई देखी। पहाड़ के बादलों से ढकी चोटी से दुनिया की दूसरी तरफ एक तवील दलदली सिलसिला था, लेकिन उन्हें समंदर ना मिला। वो कई महीने वलदली इलाके में भटकते रहे। रस्ते में मिलने वाले मकामी इंडियन आबादियों से आगे एक रात पथरीले दरिया के किनारे अपना पड़ाव किया। दरिया का पानी शीशे के जिसे धारे की तरह था। बरसों बाद खाना जंगी के दौरान कर्नल ऑर्लिनो बोइंदी ने रहूचा पर अचानक हमले के लिए इसी राह से गुजरने की कोशिश की, लेकिन 6 दिन में ही इसे समझ आ गई कि ये महज पागलपन है। खैर, इस रात उन्होंने दरिया किनारे पड़ाव किया। दोस्तों के तासुरात ऐसे थे जैसे उनका जहाज तबाह हो चुका हो और वापसी नामुमकिन हो। आगाज सफर से उनकी तादाद में बढ़ोतरी हुई थी और उम्र की तवालत के सबब मौत के करीब भी आ चुके थे। इस रात जोजे अर्किदो बोइंदी ने ख्वाब में इस जगह एक आबाद और बारौनक शहर बसा देखा। इसके घरों की दीवारें शीशे की थीं। इसने लोगों से पूछा, ये कौन सा शहर है? उन्होंने ऐसा नाम लिया जो कभी पहले किसी ने सुना था, ना उसके कोई मानी थे। माकोंदो जोजे अर्किदो बोइंदी के ख्वाब में एक गैबी बाज़गश्त उभरी। दूसरे दिन इसने अपने साथियों को कायल कर लिया कि समंदर की तलाश नामुमकिन है, और फिर इसने दरिया किनारे सबसे ठंडी जगह को दरख्तों से साफ करने को कहा, और वहां उन्होंने बस्ती की बुनियाद रखी। जब जोजी इरिकियादो बोइनिदा बर्फ देखी तो इसे ख्वाब में शीशे की दीवारों की तब समझ आई। बर्फ देखकर इसने सोचा कि ख्वाब की ताबीर इसने पाली है, और जल्द ही वो पानी जैसी मामूली चीज से बर्फ की सिल बुना लेंगे और उन सिलों से बस्ती के घर बनाएंगे। फिर माकोंदो में झलती गर्मी नहीं होगी। दरवाजे और कुंडियां गर्मी से नहीं मुड़ेंगी। ये एक सर्द और परफिजा बहती होगी। वो बर्फ का कारखाना चालू ना कर सका क्योंकि वो इन दिनों अपने बेटों की तालीम हारे मगन था, खुसूसन ऑर्लिनो की पढ़ाई के बारे। इसकी दिलचस्पी कीमियागिरी के बारे विजदान की हद तक थी। इसने तजर्बागाह की सारी गाद झाड़ी। मिल्कियादेस के कागजात गौर से दोबारा पढ़े और उनके अंदाज पर अश कर उठा। उन्होंने बड़े तहम्मुल और तवील नशिस्तों में अरसुला के सोने को इस मगौबे को अलहदा करने का फैसला किया जो कड़ाई के पेंदे से चिपका था। जोजे अर्किदो ने इस तरफ कम तवज्जो दी। जिन दिनों इसका बाप जुनूनी होकर पानी की नलकियों से उलझा हुआ था। वो बागी पहलवान था जो हमेशा अपनी उम्र से बड़ा दुखता एक बलवान मर्द में तब्दील हो चुका था। इसकी आवाज बदल गई थी। इसके ऊपर वाले होंठ पर मूंछें उगने लगी थीं। अरसुला तीसरी बार पेट से थी। इसे शादी के पहले दिनों की दहशत याद आई। उन्हीं दिनों घर के कामकाज के लिए एक मुनफत चंचल और इश्तियाल अंगेज औरत आई। वो ताश के पत्तों की मदद से मुस्तकबिल बीनी करती थी। अरसुला ने इससे राजदारी की। इसका ख्याल था कि इसके बेटे का लिंग गैर मामूली और गैर फितरी तौर पर बड़ा है, जैसे इसके कजिन की दम थी। इस औरत ने खुशी भरा कहकहा लगाया जो घर में टूटे शीशे के छनाके की तरह गो निस्ता रहा। तुम्हारे खदशात के उलट वो बहुत खुशकिस्मत होगा। अपनी पेशिन गोई के सबूत के लिए वो ताश के पते घर ले आई। वो जोजे अर्किदो को लेकर रसोई से हिटकर गोदाम में आ गई। इसने खामोशी के साथ पते एक तख्ते पर रखे और फिर जो उसके जहन में था बड़बड़ाती रही। वो करीब खड़ा रहा। इसके अंदाज तजस्सुस की बजाय उकताहट थी। अचनचीती इस औरत ने लिंग को छू लिया। ओ खुदाया, ओ वो इतना कह सकी। वो बहुत ज्यादा हैरान थी। नौजवान जोजे अर्किदो को हड्डियों में झाग उभरता महसूस हुआ। इसमें एक थका देने वाले खौफ और रोने की ख्वाहिश उभरी। औरत आगे ना बढ़ पाई, लेकिन नौजवान जोजे इरिकियादो तमाम रात बेचैन रहा। इसकी बगलों से उभरने वाली हो इस पर छाई रही। इसके मन में किसी के साथ लेटने की ख्वाहिश थी, जैसे वो इसकी माँ हो। वो हमेशा गोदाम में पड़े रहते और वो कहा करती, ओ खुदाया। एक दिन जोजे इरिकियादो ये सब कुछ ना संभाल पाया और ढूंढता हुआ इसके घर पहुंच गया। वो जेजेकता अंदर गया और बेखुद सा चुपचाप बैठक में बैठा रहा। इस वक्त जोजे अर्किदो को औरत की ख्वाहिश नहीं थी।
وہ اسے اس تصور نہیں ہوا کیونکہ اسے اسی لمحہ کی توقع تھی۔ اس کے ذہن میں یہ خواہش پل رہی تھی کہ اس بے ترتیب خاموشی اور خوفناک اکیلے پن میں سکوت ہو۔ اس کا نام پیدار تر نیرہ تھا۔ جب ماکوندو کی بنیاد پڑ چکی تو یہ انہی آخری دنوں میں یہاں پہنچی تھی۔ اس کے گھر والے اسے زبردستی یہاں لائے تھے تاکہ اس درندے سے جدا کر سکے جس نے 14 سال کی عمر میں اس کو پکڑ لیا تھا۔ وہ 22 برس کی عمر تک اس سے چمٹا رہا۔ وہ یہ بات بستی والوں پر ظاہر نہیں کر سکتے تھے کیونکہ وہ بدیسی تھے۔ اس نے وعدہ کیا تھا کہ وہ پیلار تر نیرہ کا دنیا کے آخری کونے تک پیچھا کرے گا، لیکن اس کی زندگی کے مسائل بیچ میں تھے۔ وہ تمام لیے پستہ قد گورے کالے مردوں پر اس کا گمان کرتی جو اس کے تاش کے پتوں کے تعین کے مطابق سمندر کے رستے خشکی کے ذریعے 3 دن 3 ماہ 3 سال کے اندر آئے۔ انتظار میں وہ اپنی رانوں کی مضبوطی سینے کی اٹھان اور اپنی نرم خوئی کھو بیٹھی، صرف اس کے دل کا پاگل پن باقی بچا تھا۔ اس انوکھے کھلونے نے جوڑے ارکیدوں کو پاگل کر دیا۔ وہ اس کمرے کی بھول بھلیوں سے گزر کر ہر رات وہاں پہنچ جاتا۔ ایک رات گھر کا دروازہ بند تھا۔ اس نے کئی بار دستک دی۔ اس نے سوچا اب پہلی دستک کے بعد آخری وقت تک دستک دینی ہوگی۔ آخر دیر بعد پیلار تر نیرہ نے اٹھ کر دروازہ کھول دیا۔ وہ دن بھر لیٹا جاگتی آنکھوں سے سپنے دیکھا اور گزشتہ رات کے نشوں میں ڈوبا رہتا، لیکن جب وہ اس کے گھر آتی تو وہ اس سے لاتعلق سی رہتی، خوشی اور مسکراہٹیں کھیلتی رہتی۔ جوزے ارکیدو کو اپنی گھبراہٹ چھپانے کی بالکل ضرورت نہ پڑت کیونکہ اس عورت کے قصے فاختاؤں کو خوف زدہ کر دیا کرتے۔ انجانی قوت سے اسے کوئی تعلق نہیں تھا جس نے جوڑے اور کیدوں کو اپنی روح میں سائنس لیتا اور اپنے دل کی دھڑکن کو نکو پانا سکھایا تھا۔ اس نے سمجھایا کہ مرد عورت سے کیوں ڈرتے ہیں۔ جوڑے ارکیدو اپنے آپ میں اپنا گم تھا کہ جب اس کے باپ اور بھائی نے ان دھاتوں کے مغربی سے ارسلہ کو سونا نکالنے کی خبر سنائی تو وہ حیران رہ گیا کہ گھر والے آخر ان خوش کیوں ہیں۔ وہ کئی دنوں کی محنت سے اس عمل میں کامیاب ہوئے تھے۔ ارسلان خوش تھی اور علم کیمیا گری کی ایجاد کی شکر گزار بھی۔ پورا گاؤں علما پڑا۔ گھر والوں نے بسکٹوں پر امرود کی جیلی لگا کر ان کی سیوا کر کے کامیابی کا جشن منایا۔ جوزے ارکیدو بونندا نے خالص سونا لوگوں کو ایسے دکھایا جیسے یہ اس کی اپنی ایجاد ہو۔ پھر وہ اپنے بیٹے کے پاس گیا جس نے پچھلے کئی دنوں سے تجربہ محلہ میں قدم نہیں رکھا تھا۔ جوڑے ارکیدے بونندا نے سونے کی ڈلی بیٹے کی آنکھوں کے سامنے برائی۔ یہ کیا ہے؟ جوزے ارکیدو نے جواب دیا، کتے کا پاخانہ۔ جوڑے ارکیدو بونندا نے اتنے زور سے اس کے منہ پر تھپڑ مارا کہ اس کے منہ سے خون نکل آیا اور آنکھیں آنسو سے بھر گئیں۔ اس رات پیلار تزرا اندھیرے میں جوڑے ارکیدر کے سوچتے ہوئے منہ کی اور نکاح ہے ٹکور کرتی رہی اور ساتھ ہی اپنی خواہش کا پالن کرتی رہی۔ اسے تکلیف کا احساس باقی تھا۔ قربت انہیں اس کیفیت پر لے آئی جہاں انہیں پتہ ہی نہیں چلا کہ وہ سرگوشیاں کرنے لگے۔ میں چاہتا ہوں ہم اکٹھے رہیں، اس نے کہا۔ میں آج سب کو یہ بات بتا دوں گا، اب ہم چوری چھپے راتوں کو نہیں ملیں گے۔ پیلار تریرا چپ رہی۔ یہ بہت سندر ہوگا، وہ بولی۔ جب ہم اکیلے رہیں گے تو میں لیمپ جلتا رکھوں گی تاکہ ہم ایک دوسرے کو دیکھ سکیں گے۔ میں گھر میں خوب شور مچاؤں گی، مجھے کوئی نہیں روکے گا۔ اور تمہارے دل میں جو آئے کہتے رہنا۔ اس کے دل میں باپ کے خلاف جو نفرت بھری تھی اور پھر ان سرگوشیوں سے اسے جو محبت ملی۔